औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तालिबात। आज हम हदीस नंबर 32 पढ़ेंगे। कल की हदीस में भी हमने इस्लाम के बारे में पढ़ा था कि अस्सलामु अलैकुम कहना मुसलमानों के दरमियान मोहब्बत के फैलाव का बायस बनता है। आज भी इसी से मुतल्लिका हदीस है। व अनहु यानी जिनसे पीछे हमने वो हदीस पढ़ी हज़रत अबू हुरैरा, उन्हीं से आगे ये रवायत है। काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू हुरैरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हुए फरमाते हैं, ला तदखुलूना, तुम दाखिल नहीं होगे जन्नता, जन्नत में, हत्ता यहाँ तक तुमिनु, तुम ईमान लाओ, वला तुमिनु, और तुम ईमान नहीं लाओगे, हत्ता यहाँ तक के ला तहब्बू, कि तुम आपस में मोहब्बत करो। कि तुम उस वक़्त तक जन्नत में दाखिल नहीं होगे जब तक ईमान ना लाओ, और ईमान उस वक़्त तक नहीं होगा जब तक तुम आपस में मोहब्बत ना करो। क्या ला अदुल्लुकुम, ला ना अदुल्लु, मैं बताऊं, कुम तुम्हें, अला पर, शयइन किसी चीज़ के, क्या मैं तुम्हें किसी चीज़ के मुतल्लिक ना बताऊं, इज़ा जब, फ़अल तु मुहु, फ़अल पस करो, फ़अल तु पस तुम करो, उसको, कि क्या मैं तुम्हें किसी ऐसे काम या ऐसी चीज़ के मुतल्लिक ना बताऊं कि जब तुम उसको करो, तहबब तुम, तो तुमने आपस में मोहब्बत की, अफशु फैलाओ, अस्सलामु सलाम, बैनकुम आपस में, यानी आपस में अपने दरमियान सलाम को फैलाओ। इस हदीस मुबारक में जन्नत में दाखिले की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन तीन चीज़ों के मुतल्लिक बताया कि वो एक तरह से आप तीन शराइत कह लें कि अगर आप उन पे पूरा उतरते हैं या उनको करते हैं तो जन्नत में जाने से आपको कोई चीज़ भी माने नहीं, आप जन्नत में जाएंगे। नंबर एक, ईमान, इस्लाम का जो पहला सबसे पहला कदम, पहला स्टेप, वाली सीढ़ी जो है वो यही है कि इंसान का ईमान हो। और ईमान के लिए ये है कि इंसान जो है हमारे ईमान के जो दो अज्जा बताए गए हैं, ईमान मुजम्मल और ईमान मुफस्सल, उसमें इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल क़ल्ब, ये सिर्फ ज़ुबानी कलामी नहीं बल्कि दिल भी उसकी तस्दीक करे, यानी ज़ुबान इकरारुम बिल लिसानी, ज़ुबान से इकरार करे, व तस्दीकुम बिल क़ल्ब, और दिल उसकी तस्दीक करे, तो फिर इंसान का ईमान जो है वो उस चीज़, जिस चीज़ के बारे में ये दोनों हों कि ज़ुबान इकरार कर रही हो, दिल उसका मान रहा हो, तो फिर ईमान मुकम्मल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम आपको नबी मबूस किया गया तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बुलाना शुरू किया, दावत इस्लाम दी, और सबसे पहले उनके अकीदे की बात हुई। अगर हम कुरान पाक की जो उसका नज़ूल है उसको भी देखें तो उसमें भी सूरह मुबारका जो हैं वो सारी नाजिल हुई, तो उसमें भी जो सबसे पहली हुई उसमें लोगों के अकीदे के बारे में बात की गई। तो इस ईमान जो है वो जो इस्लामी नज़रियात, इस्लाम का सबसे पहला जीना या सीढ़ी कहा गया, जिसको माने बगैर कोई शख्स जो है वो मुसलमान नहीं हो सकता। और यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि तमाम अमलों का दारोमदार नियतों पर है। कुरान पाक में भी इरशाद होता है, इन्नल्लज़ीना आमनु व आमिलुस सालियाती, कि बेशक वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, कानत लहुम जन्नतुल फिरदौस नुज़लन, उनके लिए जन्नतुल फिरदौस जो है वो नाजिल की गई, या उनके लिए उनकी मेहमानी जो है, उनकी मेज़बान जो है वो जन्नतुल फिरदौस होगी। एक जगह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयशा बयान करती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया, या रसूलल्लाह, अब्दुल्ला बिन जद्दान ने जाहिलियत में जो नेकी के काम किए थे, इनका सवाब इसको मिलेगा? आपने फरमाया, नहीं आयशा, क्योंकि किसी दिन इसने ये नहीं कहा कि बार इलाही मेरी गुनाहों को क़यामत में बख्श दे। तो ईमान जो है उसके बगैर कोई भी अमल काबिल कबूल नहीं है, लिहाजा ईमान पहले हो तो उसके बाद जो भी अमल आप करेंगे तो वो अल्लाह के यहाँ मंजूर और कबूल होगा। उसमें दूसरी जो चीज़ बताई कि यानी बाहमी मोहब्बत, और बाहमी मोहब्बत कुरान पाक में इरशाद होता है, इन्नमल मोमिनूना इख्वातुन, के बेशक मुसलमान जो हैं वो आपस में भाई भाई हैं। इसी के मुतालिक इकबाल ने भी कहा था, मोहब्बत उसको कहते हैं चुभे कांटा जो काबिल में, तो हिंदुस्तान का हर पीरो जवां बेताब हो जाए। तो लिहाजा एक जगह पे रहने वाले लोग जो हैं वो जिस भी एक खुदा को मानने वाले मुसलमानों का जो मरकज़ है वो एक रब, एक रसूल और एक किताब है और एक दीन है। वो जहाँ भी कहीं रहते होंगे वो सब एक दूसरे के लिए उसी तरह के जज्बात, उसी तरह के एहसास रखते हैं, और उनके अंदर दिल में इसार और हमदर्दी का वो जज्बा जो है वो पाया जाता है। तीसरी चीज़ जो कही कि अस्सलामु अलैकुम, गोया कि इस्लाम को फैलाने में या उसके जन्नत में जाने के लिए जो शर्त है वो आपस में
ایک دوسرے کو السلام علیکم کہنا، جس کا لفظی مطلب کیا ہے کہ تم پر اللہ کی سلامتی ہو۔ یہ وہ الفاظ ہیں جب مسلمان ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو وہ ان کو دوسرے مسلمان کو یہ دعا دیتے ہیں، اور جواباً دوسرا بندہ بھی اس کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ الفاظ کہتا ہے، جس سے کہ وہ اس کو بھی جواباً دعا دے رہا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ پر بھی اپنی رحمت اور سلامتی جو ہے وہ اسی طرح سے کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا افشوا السلام و اطعموا الطعام، سلام کو پھیلاؤ اور کھانا کھلاؤ، یعنی آپس میں ایک دوسرے کے لیے نہ صرف یہ کہ سلامتی کی دعا کرو، بلکہ پھر اس کے ساتھ یہ سیکریفائس کرنے کا بھی کہا گیا کہ ان کو کھانا کھلاؤ، ان کی محبت اس سے بڑھتی ایک دوسرے کو اپنے لیے بلاؤ، اور قطع رحمی جو ہے وہ اس کو ختم کیا گیا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا لا تدخل الجنۃ قاطع، کہ قطع تعلق کرنے والا یہ ایک دوسرے سے جو واسطہ یا تعلق نہیں رکھتا، یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلقات ان کو ختم کرتا ہے، وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ اسلام کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ جب انسان دوسروں کو پہلے السلام علیکم کہتا ہے تو اس کا دل جو ہے وہ تکبر سے، غرور سے فارغ صاف ہو جاتا ہے، اور اس سے انسان کے مزاج میں انکساری، تواضع اور بہت ساری خوبصورت جو کیفیات ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام میں پہل کرنے والا تکبر سے پاک ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب انسان دوسروں کو السلام علیکم کہتا ہے تو اس سے دوسروں کے دل میں اس کے لیے ایک مقام، ایک رتبہ ہوتا ہے، وہ ایک دوسرے سے مل کر خوش ہوتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اسلام پھیلاؤ تاکہ تم سربلند ہو جاؤ۔ اس کے علاوہ پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی یہ طریقہ کار بتایا کہ تم کسی کے گھر جاؤ تو دستک دو 3 دفعہ، اگر کوئی جواب نہ ملے تو واپس پلٹ جاؤ، اگر جواب ملے تو ان پر جا کے جب گھر میں داخل ہو، ایون اپنے گھر میں بھی جائیں تو سب سے پہلے اہل خانہ کو السلام علیکم کہو، یعنی ان کو سلام کرو اور اللہ کی طرف سے ان کو سلامتی کی دعا دو۔ اور پھر یہ بھی فرمایا آپ نے کہ جب تم گھر میں داخل ہو تو گھر والوں کو سلام کر، تیرا سلام تیرے گھر والوں کے لیے برکت کا باعث ہوگا، برکت کا موجب بنے گا۔ اسلام کرنے سے مسلمان ایک دوسرے کے درمیان وہ جو تکبر، غرور یا ایک دوسرے پر فضیلت اور برتری کا جذبہ ہے جو وہ ختم ہو جاتا ہے، اور انسان اپنے آپ کو دوسروں کے برابر سمجھتا ہے، اور ایک دوسرے کے لیے ان کے درمیان اچھے خوشگوار تعلقات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں۔ اور یہ ہر ایک قوم میں ہے، دوسری جو قومیں ہیں وہ آپس میں جب ملتی ہیں تو ان کے ہاں بھی کچھ الفاظ رائج ہے جو دوسروں سے کہتے ہیں، جس طرح کہ انگریز جو ہیں وہ عام طور پہ ویلکم کے الفاظ کہیں گے جب کسی کو اپنی طرف بلائیں گے، ہندو جو ہیں وہ نمستے یا اس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ کہتے ہیں۔ اسی طرح مسلمانوں کے لیے السلام علیکم، اگر ہم اس کے معنی پر اعتبار کریں تو سب سے خوبصورت یہ الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ پر سلامتی کرے۔ تو یہ 3 ایسی چیزیں ہیں، ایمان، باہمی محبت اور آپس میں السلام علیکم کہنا، جو کہ انسان کے لیے جنت میں جانے کی شرائط یا جنت میں لے جانے کا باعث اور موجب بن سکتی ہیں۔ اللہ حافظ۔